बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे इस गर्मी को। इम्पोर्टेंट टॉपिक आज लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, और वो ऐसा टॉपिक है कि आजकल उसका एंडेमिक है, एपिडेमिक कह सकते हैं, मीजल्स शहरे पश्तो में कहते हैं उसको, और खसरा उर्दू में कहते हैं उसको। बहुत सारी मिसकंसेप्शन जो रन कर रहे हैं आप लोग के, खसरा अगर हो जाता है बच्चे को तो अक्सर माएँ ये करती हैं कि चूंकि खसरा एक वायरल इन्फेक्शन है और बहुत जल्दी से फैलता है और बड़ा स्ट्रांगली कंटीजियस डिजीज है, बहुत जल्दी एक से दूसरे बच्चे को फैल जाता है और आपके ड्रॉपलेट के थ्रू, आपके कफिंग के थ्रू, क्योंकि खसरा से एसोसिएटेड, खसरा बजाते खुद उसका कोई ट्रीटमेंट है नहीं, क्योंकि खसरा के अंदर बहुत सारे अदर सिम्टम्स आ जाते हैं, तो उसमें हम सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देते हैं। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट कहते हैं कि जैसे आप खसरा के दौरान, जैसे खसरा बाहर होता है, छोटे छोटे सुर्ख किस्म के रैशेज, छोटे छोटे दाने होते हैं और हाई ग्रेड फीवर होता है। 5 से 6 दिन तक, 5 से 7 दिन तक ऑलमोस्ट ये लास्ट करता है हाई ग्रेड फीवर। तो उससे एसोसिएटेड आज मैं एक वीडियो बना रही हूँ जिसमें बहुत ज्यादा अहम मालूमात आपके साथ शेयर करूंगी। एक तो जो खसरा से एसोसिएटेड कुछ कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, जिसके अंदर नमोनिया भी एक कॉमन चीज है जो खसरा एसोसिएटेड, क्योंकि जैसे आपके बॉडी के ऊपर खसरा की अलामात जाहिर होती हैं, उस तरह बॉडी के अंदर भी होती हैं, वही रैश बॉडी के अंदर भी होता है। तो अगर वो रैश आपके फेफड़ों में या लंग्स में हो जाता है तो वो नमोनिया की कंडीशन कॉज कर देता है। अगर आपके गट की एपिथेलियल लाइनिंग अफेक्ट होती है तो वो आपको डायरिया कॉज हो जाता है। और अगर खुदा ना खास्ता ये कहीं ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस कर जाए तो फिर इंसेफेलिटिक हो जाता है, खसरा जो है वो ब्रेन तक पहुंच जाए तो फिर वो खतरनाक होता है। इनिशियली आपने खसरे के लिए जो करना है कि किसी किस्म की भी कोई खुराक बंद नहीं करनी। आप उसमें स्ट्रिक्ट 2 आवर्ली या 3 आवर्ली खुराक, हर किस्म की खुराक, यानी कोई भी चीज बच्चे को आपने स्टॉप नहीं करवानी। अगर वो माँ का दूध पी रहा है तो माँ के दूध को कंटिन्यू करें। अगर वो खुराकों पे आ चुका है तो खुराकों पे सबसे पहले तो आपने खसरा जो है उसकी वैक्सीनेशन लाजमी करवानी है। जो पैदाइश के बाद एक वैक्सीनेशन जो पेंटावेलेंट होती है वो गालिबन 45वें दिन पे होती है, एक गालिबन 3.5 माह के बाद होती है पेंटावेलेंट की, और खसरा की जो होती है वो पहली वैक्सीनेशन होती है आपकी 9 महीने पे और दूसरी होती है वो 1.5 साल पे। आजकल तो खसरा के जो केसेस हैं वो अर्ली भी 9 महीने से 9 माह पे होती है और फिर 1.5 साल पे होती है। तो उससे पहले इनिशियली भी आपके पास खसरा रिपोर्ट हो जाता है, चूंकि कंटीजियस है तो घर में अगर किसी बड़े बच्चे को हो गया तो छोटे बच्चे तो इफेक्ट होते ही होते हैं। सबसे पहले जब आपका बच्चा इफेक्ट हो गया तो आपने उसको आइसोलेट कर देना है और बच्चों से। एक चीज जो आपने इम्पोर्टेंट चीज है और आपने इन कंसिडरेशन रखनी है। दूसरी चीज आपने ये करनी है कि अगर खसरा अपीयर हो गया है तो प्रोफाइलैक्सिस जो मेन और इम्पोर्टेंट चीज है कि आई साइंस अपीयर होने से पहले, क्योंकि इस खसरे का मैंने आपको बताया जैसे आपके ऊपर है उस तरह अंदर है, तो उस तरह आंखों के कॉर्निया को भी इफेक्ट करता है खसरा। तो जब आपकी कॉर्नियल कैराटाइटिस या ड्राइनेस हो गई है या कैरेटोमलेशिया के साइंस आने से पहले ही, यानी आपके आईलिड्स रेड हो गए, तो आपने विटामिन ए की मेगा डोज उसको दे देनी है। विटामिन ए एक तो बहुत स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट है, इम्यूनिटी बूस्टर है। दूसरी चीज ये है कि जितने भी आई साइन होते हैं या मेल्टिंग ऑफ कॉर्निया को प्रिवेंट करता है। अब आपके आंखों के अंदर कुछ ना कुछ आ गया है, साइंस अपीयर हो गए हैं या रेडनेस ऑफ आईलिड्स हो गई है, तो आपने मेगा डोजेस ऐसे एडजस्ट करनी है कि पैदाइश से लेके 6 माह तक आपने बच्चे को 50,000 इंटरनेशनल यूनिट पहले दिन, दूसरे दिन और 14वें दिन, यानी 14th डे पे, डे 1, 2 एंड 14 डे। 6 माह से लेके आप 1 साल तक के बच्चे को 1 लाख इंटरनेशनल यूनिट्स होते हैं, डे 1, डे 2 एंड डे 14। और फिर 1 ईयर ऑनवर्ड्स को आपने 2 लाख इंटरनेशनल यूनिट डे 1, 2 एंड 14 पे देने हैं। अगर आप को वो जो एक कैप्सूल्स टाइप के होते हैं जो ईपीआई के, अक्सर प्रोफाइलैक्सिस जो आपको पोलियो के कतरे पिलाने के लिए आती हैं लेडी हेल्थ वर्कर्स, तो वो आपको वो विटामिन ए के कैप्सूल्स देती हैं। अगर वो आपको नहीं देती, इस तरह के कुछ कैप्सूल्स होते हैं, वो मैं आपको मेंशन भी कर दूं तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा कि आप लोगों को फायदा हो जाएगा। ब्लू कैप्सूल गालिबन मेरे पास हैं, लेकिन ये तो बीइंग ए न्यूट्रिशनिस्ट मैं रखती हूँ, लेकिन आपके पास ये एक देखें, ये ब्लू कैप्सूल है, ये आपको नजर आ रहा होगा, ये 1 लाख इंटरनेशनल यूनिट का है, और ये रेड कैप्सूल है।
ٹھیک ہے, یہ آپ کو بالکل نظر آ رہا ہوگا. اس کو آپ یہاں سے پنچر کر لیتے ہیں اور اس کے اندر آئل ہوتا ہے, وہ آپ نے بچے کو پلا دینا ہے. دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے, اگر آپ کے پاس ای پی آئی والی آ جائے تو آپ کو پتا ہو کہ 6 ماہ سے لے کے 1 سال تک یہ بلو کیپسول دیا جاتا ہے اور 1 سال آنورڈ کو ریڈ کیپسول دیا جاتا ہے. ای پی آئی والی آتی ہے تو پروفائلیکسس اگر دے دیں 1 کیپسول میگا ڈوز کا تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے, 3 ماہ بعد آپ یہ ڈوز ریپیٹ کر سکتے ہیں. لیکن اگر خسرہ ہے بچے کو تو آپ ای پی آئی والی سے 3 کیپسول لے لیں, آپ کو پتا ہو. اگر ان کیس آپ کو نہیں ملتا تو اپنے ڈیورنگ آپ کے بچے کو ہو گیا خسرہ اور آپ کے پاس کوئی چیز اویلیبل نہیں ہے تو آپ کسی بھی ٹرشری کیئر ہاسپٹل جا کر تو ای پی آئی سینٹر سے یا وہاں کی جو بھی ڈائٹیشین یا نیوٹریشنسٹ ہو یا پیڈیاٹریشین ہو, آپ کا کوئی بھی بچوں کے وارڈ کا ڈاکٹر ہو, ان کے پاس یہ چیزیں اویلیبل ہوتی ہیں, ان سے لے لیں. اور اگر ان کیس نہیں اویلیبل تو پھر وائٹامن اے ریلیٹڈ بہت سارے برانڈز آفر کر رہے ہیں. وائٹامن اے ایلیمنٹل ریٹانول کے فارم میں آپ اس کی ڈوز ایڈجسٹ کروا سکتے ہیں اپنے پیڈیاٹریشین سے, یا آپ اپنے جو بھی ڈائٹیشین یا نیئر بائی نیوٹریشنسٹ ہو. خسرے کے دوران وائٹامن اے دینا تو بالکل ایسا ہے کہ وہ آپ نے مس نہیں کرنا, کیونکہ پھر آپ کے خدا نخواستہ آئی سائنز اپیئر ہو گئے تو وہ لیٹر ان لائف بہت خطرناک قسم کی کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں. آپ کا کارنیا میلٹ ہو جاتا ہے, آپ کی نظر ختم ہو سکتی ہے, آپ کو نائٹ بلائنڈنس ہو سکتی ہے, آپ کو کیراٹوملیشیا ہو سکتا ہے, کیراٹائٹس وغیرہ یہ ہوتا ہی ہے خسرے میں. تو پروفائل ایکسس وائٹامن اے تو لازمی آپ نے دینا. دوسری چیز جو آپ نے کرنی ہے کہ ایک مسکنسپشن ہے کہ خسرے میں آپ بچے کو نہلا نہیں سکتے, تو یہ بالکل ہی غلط ہے. لیوک وارم واٹر سے آپ بچے کو نہلا سکتے ہیں. تیسری چیز, آپ خوراکیں یہ چیز کھانی ہے, یہ گرم ہے, یہ سرد ہے, گرم خوراک دیں گے تو سارا خسرہ باہر آ جائے گا. اس قسم کی بھی فضول باتوں پر آپ عمل نہ کریں. آپ گرم سرد تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے, آپ ہر خوراک بچے کو دے سکتے ہیں. ماں کے دودھ پہ ہے تو ماں کا دودھ دیں گے, ماں کے دودھ سے 6 ماہ سے آنورڈ چلا گیا تو اس کے ساتھ کمپلیمنٹری ڈائٹ ایڈ کروائیں گے, جس کے اندر آپ ہر خوراک, ہر طرح کی خوراک دے سکتے ہیں. 9 مہینے سے آنورڈ چلا گیا تو آپ انڈا بھی انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں. آپ لوگ لوبیا, یہ سب چیزیں, ویسے تو لوبیا چنے آپ ارلی 6 ماہ سے آنورڈ بھی کروا سکتے ہیں, لیکن انڈے کی سفیدی جو ہے چونکہ وہ البیومن الرجی کا بڑا ایک وہ الرجک ریسپانس آ جاتا ہے, تو وہ میں 9 منتھ سے پرسکرائب کرتی ہوں, تو وہ آپ 9 منتھ سے دے سکتے ہیں. اور اگر بڑے بچے ہیں تو ان کو آپ اسٹرکٹ 2 ارلی 3 ارلی ڈائٹ دیں تاکہ وہ اس کے ساتھ وہ کر سکیں, اس سے ڈیل کر سکیں اس ڈیزیز سے. اور باقی یہ بخار چونکہ ہائی گریڈ فیور ہوتا ہے تو وہ ہر خسرے میں ہوتا ہے, اور کوئی خاص دوائیاں خسرے کے لیے نہیں ہوتی, سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے. اور یہ تھوڑی سی اویئرنیس تھی آج جو میں آپ کو خسرے سے ریلیٹڈ دینا چاہتی تھی. میں چاہتی تھی کہ آپ لوگوں کو پتا چلے کہ اگر بچے کو خسرہ ہو جاتا ہے تو آپ نے کیا کیا کرنا ہے. نمبر 1 is کہ آپ نے سب سے پہلے اور بچوں سے اس کو آئسولیٹ کر دینا ہے, اور بچوں کو الگ کر دینا ہے اس بچے کو الگ, کیونکہ یہ بہت اسٹرانگلی کنٹیجیس ڈیزیز ہے, وائرل انفیکشن ہے اور بڑی جلدی پھیلتا ہے. دوسرا آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ کوئی خوراک بند نہیں کرنی, ہائیڈریٹ رکھنا ہے بچے کو, پانی زیادہ پلانا ہے, جوسز زیادہ پلانے ہیں, فریش جوسز کا استعمال کریں, چینیوں کا استعمال نہ کریں, کیونکہ اس کے سمٹمز خسرے کے سمٹم میں ڈائریا بھی کامن ہوتا ہے, تو اس سے ڈائریا ایگریویٹ ہوتا ہے مزید چینیوں سے اور میٹھی چیزوں سے. آپ انڈے, سالن, دہی سب کچھ دے سکتے ہیں. آپ پراپر ڈائٹ آپ بچے کو دیں. آپ وائٹامن اے تو بالکل مس نہیں کرنی, اس کو ٹاپ پرائیورٹی رکھنی ہے کہ آپ نے پروفائل ایکسس وائٹامن اے دینے. اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گی, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.